बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप रोज़ाना की बुनियाद पर ये ख़बरें सुनते हैं कि इमरान खान को वो भी छोड़ गया, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, उसने ऐलान ला ताल्लुकी कर दिया, फ़लाँ इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा मुआफ़ गवाह बन गया। लेकिन अगर ऐसी खबर आए कि ज़मान पार्क में आज लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने के लिए आए, तो जाहिर है ये एक बहुत बड़ी खबर है इस मौजूदा सिचुएशन में। इसका मतलब ये है कि ग्राउंड पर एक सिनेरियो मौजूद है जो इमरान खान के हक में है। नाज़रीन इकराम, इस खबर को यहाँ पे रोक के एक दिलचस्प खबर मैं आपको कराची से सुनाता हूँ। फिरदौस शमीम नकवी साहब पेशी पर आए हुए थे। जब वो बख्तरबंद गाड़ी में बैठने लगे तो एक मुनहरिफ जो तहरीक इंसाफ को छोड़ के गया, एक MPA था, तो वहाँ एक खूबसूरत जुमला फिरदौस शमीम नकवी ने बोला कि तुम्हें शर्म नहीं आती। उसके बाद उन्होंने उसकी जो क्लास ली और उससे हाथ मिलाए बगैर वो बख्तरबंद गाड़ी में चले गए, उसको उसकी औकात याद दिलाने के बाद। लेकिन अब क्या हुआ है, वो जैसे कहते हैं ना कि रोक के दिखाओ। इमरान खान ने जो आज डेवलपमेंट की है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो डेवलपमेंट ये है कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल होने वालों के लिए लोग आए थे। ये लोग कहाँ से आए थे? सिंध से आए थे। ये लोग कहाँ से आए थे? ये खैबर पख्तूनख्वा से आए थे। एलामिया बड़ा दिलचस्प है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जारी किया है, जो तस्वीर वहाँ से जारी हुई हैं, जो इमरान खान से मुलाकात की हैं। देखें, जो लोग मिलने आए हैं उनको पता है कि उन्हें गिरफ्तार हो जाना है। उनको पता है कि अगर उनका कारोबार है तो वो सील हो जाना है। उनको पता है कि उनके रिश्तेदारों को, उनके घर वालों को, उनके बच्चों को, या जो भी उनके साथ कोई कंसर्न्ड है, उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि इन खतरात को मोल लेते हुए वो आए हैं ज़मान पार्क में। सियासी मुलाकातें हुई हैं और उन्होंने अपनी हिमायत का यकीन भी दिलाया, और उनको यकीन है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उनका मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है। नाज़रीन इकराम, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एलामिया आपको सुनाता हूं, आपको इससे अंदाजा होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लिखा कि जुल्म के पहाड़ तोड़कर लोगों को तहरीक इंसाफ छोड़ने पर मजबूर करने की कोशिशें नाकाम होने लगी। यही बात मैंने आपको आगाज में भी बताई। खबरें आजकल यही हैं कि वो छोड़ गया, उसने ऐलान ला ताल्लुकी कर दिया। तो तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि जो मर्जी आप कर लें तहरीक इंसाफ को छुड़वाने के लिए, वो कोशिशें आपकी नाकाम होगी। आगे लिखा है कि सिंध और खैबर पख्तूनख्वा से बड़ी सियासी और समाजी शख्सियात आज बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुई हैं। सबसे पहले सिंध से बताया गया है कि सिंध से पीर ऑफ रानीपुर पीर नियाज हुसैन जिलानी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बाज़ाब्ता शमूलियत का ऐलान किया है। उन्होंने इमरान खान से मुलाकात भी की है और बाकायदा तस्वीर के बाद किसी को शक व शुबा नहीं रहना चाहिए। इसका मतलब है कि पीपल्स पार्टी फ्लॉप है, वो भी ऐसे में जब ये खबरें हों कि प्रोजेक्ट बिलावल लॉन्च कर दिया गया है, जब ऐसी खबरें हों कि पीपल्स पार्टी आ रही है, नवाज शरीफ आ रहा है, शहबाज शरीफ आ रहे हैं, तो सिंध से इस सूरत हाल में इमरान खान पर लोगों का एतमाद होना ये बहुत बड़ी बात है। फिर खैबर पख्तूनख्वा से हारून लगारी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने हैं। अब हारून लगारी कौन है, ये भी बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि ये साहिब कौन है। हारून लगारी अगर देखा जाए तो परवेज़ खटक के मुकाबले में इलेक्शन लड़ते आए हैं, और बताया यह गया है कि हारून लगारी ने अब न सिर्फ परवेज़ खटक के मुकाबले में इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है, बल्कि उनका सियासी कैरियर, 40 साल जो सियासी कैरियर है परवेज़ खटक का, उसे भी ख़त्म करने का चैलेंज दे दिया है। अब मज़ीद तहरीक इंसाफ ने अपने एलामिया में लिखा है कि दोनों शख्सियात की चेयरमैन तहरीक इंसाफ से खुसूसी मुलाकात पीर नियाज हुसैन जिलानी साबिक वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह की दुख्तर को शिकस्त देकर खैरपुर के ज़िला नाज़िम मुंतखब हुए। हारून लगारी का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा में साबिक वफाकी वज़ीर परवेज़ खटक से हल्के से है। दोनों शख्सियात का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत चेयरमैन इमरान खान के कानून की हुक्मरानी और हकीकी आज़ादी के फ़लसफ़े पर मुकम्मल एतमाद का इजहार है। ये बात बिल्कुल उसी तरह से है जो आतिफ खान ने ट्वीट किया था कि अगर मैं तहरीक इंसाफ छोड़ दूं तो मेरे हलके में इतने लोग मौजूद हैं जो मेरे मद्दे मुकाबिल खड़े होंगे और वो मुझे शिकस्त दे देंगे। तो परवेज़ खटक को आज इसका जवाब मिल गया होगा। नाज़रीन किराम, कुछ दीगर डेवलपमेंट्स भी हुई हैं। अब इस दौरान मैं आपको सुहेल वड़ैच का एक एनालिसिस बता देता हूं। मैंने पहले भी ये बात की है। वो कहते हैं कि पंजाब में तहरीक इंसाफ का वोट बैंक बरकरार है। उनके मुताबिक पीटीआई को जो 20 से 25 MPs या MNs छोड़ के गए हैं
ان کا کوئی بنیادی ووٹ بینک نہیں ہے، وہ عمران خان کی بنیاد پر جیت کر آئے تھے۔ ان کے مطابق پی ٹی آئی میں 60 سے 70 لوگ دیگر پارٹیوں سے آئے۔ انہوں نے کہا کہ پرویز خٹک کے جانے سے ڈینٹ پڑا ہے۔ اب پرویز خٹک کے جانے سے کیا پاپولر ووٹ بھی گیا ہے، اس کا ہمیں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، جس بنیاد پر ہم اندازہ لگا سکیں گے کہ کیا صورتحال ہے۔ ناظرین اکرام، اس میں ایک اور بات بھی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب پاکستان میں کوئی پولیٹیکل اس قسم کی سچویشن ہوتی ہے تو غیر ملکی سفراء بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں۔ غیر ملکی سفیر پاکستان میں کون سے ایسے امپورٹنٹ ہیں؟ مثلا یو کے امپورٹنٹ ہے، امریکہ امپورٹنٹ ہے، یو اے ای، سعودی عرب، یہ سارے امپورٹنٹ ہیں۔ ان کا ہمارے انٹرنل معاملات میں ایک اثر و رسوخ ہے، جبکہ چائنیز ایسے معاملات میں نہیں پڑتے۔ اب اس ملاقات کے بعد ایک غیر ملکی سفیر کی دوڑیں لگی ہیں۔ اب آپ جانتے ہیں، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ پرویز خٹک کے حلقے سے ان کے مخالف امیدوار پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے ہیں اور وہ چیلنج قبول کر رہے ہیں کہ وہ پرویز خٹک کو ہرائیں گے۔ اب پرویز خٹک کا خیبر پختونخوا میں جوڑ توڑ کی حد تک ایک بڑا نام ہے۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ کیا ووٹ ان کو پڑتا ہے یا نہیں پڑتا، لیکن بہت اہم ایک ملاقات ہوئی ہے، اور ملاقات ہوئی ہے یو کے کی پاکستان میں حال ہی میں تعینات ہونے والی ہائی کمشنر کی۔ انہوں نے آج اسلام آباد کے اندر پرویز خٹک سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی ہے۔ اس موقع پر سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان بھی موجود تھے۔ پرویز خٹک کے بیٹے اسحاق خٹک نے ان کے بارے میں لکھا ہے کہ پرویز خٹک اور محمود خان سے ان کی اسلام آباد میں رہائش گاہ پر یو کے کی کمشنر سے ایک انتہائی اہم ملاقات ہوئی ہے۔ تو یہ ایک انتہائی اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ اس سارے سینیریو کے دوران پرویز خٹک سے برطانیہ کی ہائی کمشنر کا ملنا، ان کی تصاویر جاری ہونا، ان کے گھر جا کے ملاقات کرنا ایک ایسے موقع پر جب حال ہی میں انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو خیر آباد کہا اور عمران خان کے مقابلے میں نئی سیاسی جماعت بنائی ہو، تو اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں ان کے لیے؟ کیا یہ ایک جیسچر دیا گیا ہے، یا یہ کوئی اور رول پلے کیا جا رہا ہے، یا کوئی اور پس پردہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں؟ ناظرین اکرام، میں نے آپ کو ایک اور ڈیولپمنٹ بھی بتائی تھی جو نعیم اشرف بٹ نے بریک کی، جس میں وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو مس کالز آ رہی ہیں، لیکن ابھی پہلے فیز میں رابطے بحال ہونے میں کامیابی نہیں ہوئی۔ تو اس طرح کی چیزیں تو پھر ہو رہی ہیں۔ دیکھیں، پاکستان کے بہت سارے دوست ممالک ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ یہ کرائسس اینڈ ہو اور پاکستان کسی سولوشن کی طرف جائے، تو ممکن ہے کہ ان کا رول اس میں نظر آئے۔ پھر ایک اور ڈیولپمنٹ الیکشن سے متعلق ہے۔ آج اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا اور اس میں عام انتخابات کے لیے 42.5 ارب ڈالر کی گرانٹ منظور کی گئی ہے۔ ابتدائی طور پر 10 ارب روپے الیکشن کمیشن کو جاری کیے جائیں گے۔ چلیں، یہ اچھا ہے۔ دوسری جانب قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے۔ اس کو اسمبلی کا ٹنیور پورا ہونے تک جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس میں اہم قانون سازی ہوگی۔ اس میں کوئی 1-2 نہیں، 11 بلز اس وقت ایجنڈے پر شامل ہیں۔ ظاہر ہے اس کو وہ منظور کروانا چاہتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سے کیا امپیکٹ پڑتا ہے، یا صورتحال اس سے کیا تبدیل ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ ناظرین اکرام، میں ایک اور خبر بھی آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان مین پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن نے بتایا ہے کہ آج سے 2 روز کے بعد 22 جولائی سے ملک بھر کے پیٹرول پمپس کو غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کا جو پیٹرول فی لیٹر مارجن ہے وہ 6 روپے ہے، جس میں ان کا 5 روپے مزید اضافہ کرنے کا مطالبہ ہے کہ 11 روپے فی لیٹر منافع ہونا چاہیے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اس دوران اگر حکومت نے بات نہ سنی تو درمیان میں چونکہ 9 اور 10 محرم الحرام کے 2 دن آنے ہیں، تو صرف 2 روز کے لیے پیٹرول پمپس کھولیں گے، بصورت دیگر پیٹرول پمپس بند رہیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ گاڑی، موٹر سائیکل یا جو بھی آپ کا کوئی ذریعہ ہے آنے جانے کا، تو اس کی ٹینکی فل کروا لیں، حالات گڑبڑ ہو سکتے ہیں۔ اور شہباز حکومت ویسے بھی جانے کی تیاریوں میں ہے، شاید وہ ہمیں یوں ہی اللہ کے رحم و کرم پر چھوڑ کے بھاگنے کی تیاریاں شروع کر چکی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔